माशाल्लाह काफ़ी मौसम ठीक है। आज धूप तकरीबन 7 बजे निकल आई थी तो बादल ख़त्म और थ्रेशर लगी हुई है और उनके लिए लेके जा रहे हैं हम चाय। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद बाबर सुल्तान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बाबू विलेज वाइब्स। तो अल्लाह के करम और फजल और शुक्र के साथ मैं हूं ठीक और उम्मीद करता हूं आप सब लोग दोस्त अब आप सब ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे जहां होंगे। व्यूअर्स, आज का व्लॉग करते हैं स्टार्ट। और जो व्यूअर्स मेरे दोस्त अब आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन बटन लाजमी प्रेस कर लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे। तो आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं जनाब। तो माशाल्लाह कल 2-3 दिन हो गए, मौसम बहुत ख़राब रहा, रिमझिम होती रही और वैसे भी बादल बने रहे। और आज 2-3 दिन बाद काफ़ी मौसम ठीक हो गया, धूप निकल आई और आपको दिखाते हैं जनाब सूरज की किरणें। माशाल्लाह काफ़ी मौसम ठीक है। आज धूप तकरीबन 7 बजे निकल आई थी तो बादल ख़त्म हो गए। तो जनाब परिंदों की चहल पहल है, आज मौसम बहुत खुशगवार हो गया। तो अल्लाह के करम से उम्मीद करते हैं इसी तरह धूप आज सारा दिन निकली रहेगी। और तो बच्चे ना अपने स्कूल जा रहे हैं क्योंकि स्कूल का टाइम है और नाश्ता करने का टाइम है। हम भी चलते हैं, नाश्ता करते हैं और नाश्ता करने के बाद फिर आते हैं वापस। तब तक अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, आप भी नाश्ता कीजिए, नहीं तो हमारे साथ आइए, करते हैं फिर नाश्ता। तो भी वजह से कि आपको बताया था धूप काफ़ी ज़्यादा थी तो आज हम फिर थ्रेशर लगवा रहे हैं। काफ़ी बारिश के बाद खुश्क हो गया था राया, तो बारिश काफ़ी ज़्यादा हुई थी इसलिए 3-4 दिन हम थ्रेशर नहीं लगा सके। तो आज लगाई हुई है थ्रेशर और थ्रेशर लगी हुई है और उनके लिए लेके जा रहे हैं हम चाय। और चाय पियेंगे, वो अब है वो भी साथ जा रहे हैं और साथ में डॉगी भी है तो जाके चाय देते हैं। आज काफ़ी मसरूफ़ दिन गुजरा हमारा। हम आज फिर जनाज़े गाह का काम करते रहे और खेल वगैरह निकाली और दरख्त और लेके आए थे, प्लांट्स वो लगाए हैं। तो उसके बाद अब मुझे टाइम मिला तो मैं आ गया हूँ थ्रेशर की तरफ। वो सामने आपको नज़र आ रही होगी लगी हुई है, तो हम वहीं जा रहे हैं। तो जनाब थ्रेशर चल रही है, चाय वगैरह उन्होंने पी ली थी, फिर दोबारा उन्होंने स्टार्ट कर दिया काम अपना। और मैं जा रहा हूँ अब फार्म की तरफ, जानवरों की तरफ। तो जनाब डील करनी है गोबर की, गोबर उठवा के हमने ज़मीन में डालना है। तो आपको पता है फिर जहाँ पे डीएपी है तो अच्छा है अपनी डीएपी बना लें। तो हम जनाब अपनी डीएपी बनाने की सोच रहे हैं। गोबर हम उठवा के जनाब अपनी ज़मीन में फेंकवाएंगे। तो बंदे से डील करनी है, अगर तो डील हो गई तो फाबिया, ना हुई तो फिर अल्लाह की मर्ज़ी, फिर ख़ुद जनाब ट्रालियों पे डालेंगे। तो देखते हैं जनाब क्या बनता है, चलते हैं जनाब मुरब्बे की तरफ। तो वीवर इस थ्रेशर के बाद हमने ये वाला राया निकालना है। तो अल्लाह के करम से आज तो नहीं, कल इंशाल्लाह फिर निकालेंगे। डील हो चुकी है फाइनल और इंशाल्लाह मंगल वाले दिन का टाइम मिला है और मंगल वाले दिन हमारा गोबर ज़मीन में होगा इंशाल्लाह। तो मैं आया था मक्की में, आज 3-4 दिन बाद मैं मक्की में आया हूँ। तो आपको दिखाते हैं जनाब मक्की अपनी। तो माशाल्लाह से ये हमारी मक्की खड़ी है अभी से। इसमें जनाब ये जड़ी बूटियों ने अपना हमला कर दिया हुआ है और इंशाल्लाह इसका भी कुछ लाएमल करते हैं, स्प्रे वगैरह करवाते हैं। बाकी
کوں نے بہت کام خراب کیا ہوا تھا. وہ یہاں پہ اس جگہ پہ نا سب کوں نے جناب جینا حرام کیا ہوا تھا. اور کافی جو پودے اب اگ گئے تھے، مطلب کہ مکی کے جو پودے ہرے بھرے تھے، انہوں نے جناب جڑ سے اکھیڑ کے رکھ دیے. اور شام کو اٹیک ہوتا ہے ان کا اور صبح کو، 2 ٹائم ان کو ہوتا ہے. تو باقی ویسے اب آ گیا ہوں گھر اور ہم کام کر رہے ہیں پھر جناب جنازے گاہ کا. اور ساتھ میں سارے دوست اب لگے ہوئے ہیں، عالم شیر صاحب. اور اب ہم جناب ٹریکٹر کے پیچھے حال پہ بیٹھنے لگے ہیں. ٹاپ لینک نا یہ جو سامنے پڑے ہیں یہ اب درخت لگانے ہیں یہاں پہ. اور یہ سب کھیل اس لیے لگائی گئی ہیں، بنائی گئی ہیں تاکہ یہاں پہ جناب سارے پودے لگائے جا سکیں. اور پانی جو ہے پانی کا نکاس ہم نے جناب اپنے گاؤں سے کیا ہے. اور گاؤں کی جو پانی تھا جو مطلب گاؤں کو خراب کر رہا تھا اور گاؤں کے سولن کو خراب کر رہا تھا، ہم نے وہ اس میں انٹر کرنا ہے انشاءاللہ. اور یہی جناب کام جاری ہے ساری ہے. اور یہ جناب ہم نے پودے لگائے ہیں اور باقی وہ لگا رہے ہیں عمران صاحب. اور اللہ ان کو جزائے خیر عطا کرے اور ان کا اقرب ٹوٹ جائے. اقرب انشاءاللہ بہت جلدی ٹوٹنے والا ہے ان کا. تو ماشاءاللہ عمران صاحب یہ کون سا درخت ہے؟ آپ دیکھ رہے ہو جناب، نہیں، اس کے اوپر سٹیل والے کیل ہوتے ہیں. ہاں جی، ہاں اس جی، کو اردو میں سمبل کہتے ہیں. ہاں اردو میں سمبل کہتے ہیں. اور عمران صاحب اور کون سا پودا لے کے آئے تھے جس کا نام وہ کیا تھا؟ اینٹی بینٹی. اور عمران صاحب جناب ایک اور پودا بھی لے کے آئے تھے، وہ بوتل والا کون تھا؟ بوتل بورش. ہاں بوتل برش. ایک پودا بوتل برش بھی لے کے آئے تھے. اور جناب ہمارے چک کے نام نہار نوجوان آپ کے سامنے ہیں جناب، بہت اچھا کام کر رہے ہیں ماشاءاللہ. اور بہت سے جناب لوگ کام کر رہے ہیں، اللہ پاک ان. اور یہ جناب ہمارے چک کی بہت ہی نام نہار توتی ہے. تو میں آ گیا ہوں گھر اب واپس. کام کرنے کے بعد اب ریسٹ کر رہے ہیں اور کچھ مہمان آئے ہوئے ہیں جناب، تو آپ کو ملوائیں گے کل ان سے. تو آج کا ولاگ یہیں پینڈ کرتے ہیں. امید کرتا ہوں میرا ولاگ آپ کو بہت پسند آیا ہوگا، اور اگر پسند آیا تو پلیز لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا. اور جو ویورز میرے چینل پہ نئے ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور بیل آئیکن بٹن لازمی پریس کیجیے گا تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. تو اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش اور ہنستا مسکراتے رکھے، جان رکھے. تو کل نئے ولاگ کے ساتھ پھر حاضر ہوئے، تب تک کے لیے اللہ حافظ.